बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर वाफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन कराम, इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट्स हैं कुछ। और एक जानिब तो आज इमरान खान साहब के साइफर केस की समाअत एक मरतबा फिर अटक जेल में होनी है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट का ऑर्डर अभी तक जेल काम को मिला ही नहीं, अडियाला जेल मुंतकिली भी नहीं हो सकी। लेकिन इस सब के अंदर नवाज शरीफ को एक बड़ा वाज़ेह पैगाम भेजा गया है कि नवाज शरीफ वतन तो आओ, जरा वापस पाकिस्तान तो आओ, जेल तैयार है। क्योंकि लंदन वालों को ताकतवरों ने एक खुला पैगाम भेजा है और यह पैगाम बड़ा अहम है नवाज शरीफ की गिरफ्तारी की तैयारियों के हवाले से। और एक क्लियर कट मैसेज जो है वो मियां साहब को भेज दिया गया है। जबकि दूसरी जानिब आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर की तरफ से भी सख्त बयान जो है वो जारी हुआ है। मरीम नवाज की लंदन से वापस पाकिस्तान दौड़े लग चुकी हैं। नून लीग ने भी अपने एक तरह का पार्टी की सफ़ों में हाई अलर्ट कर दिया हुआ है और लोगों को मुल्क से बाहर जाने पर भी उन्होंने लोगों के अपने जो ओहदेदारान हैं पाबंदी आयद कर दी हुई है। दिलचस्प डेवलपमेंट्स हैं। इमरान खान साहब के ताकतवरों के साथ जो मामलात हैं वो ज़ाहिरी बात है कि वो इस तरह के हैं कि इस वक्त वो दौराहे पर हैं। यहाँ से वो ठीक भी हो सकते हैं, बहुत ज़्यादा ख़राबी की जानिब भी जा सकते हैं। और ज़ाहिरी बात है कि इन ताल्लुकात के अंदर बहुत से लोगों का ये क्लेम है, जैसे कल सेनेटर मुशाहिद जो हैं उनकी मैंने आपके सामने स्टेटमेंट रखी। सेनेट की दिफाई कमेटी के चेयरमैन भी हैं, ताकतवरों के करीब भी समझे जाते हैं, एस्टैब्लिशमेंट को भी बेहतर समझते हैं। उन्होंने कहा कि इस सब के अंदर जो मदर ऑफ ऑल डील्स है वो इमरान खान साहब के साथ ताकतवरों की हो सकती है। और बहुत से लोग जो हैं वो इन कोशिशों के अंदर भी हैं। और ज़ाहिरी बात है कि उन्होंने तो कह दिया कि ये एक आशिक और माशूक वाली लड़ाई है, ये बहुत जल्द हल भी हो जाएगी। और इस सब के अंदर ऑब्वियसली लेट्स सी हाउ थिंग्स अनफोल्ड, मामला कहाँ पर जाकर रुकता है, सूरत हाल क्या बनती है। लेकिन अभी तक की सिचुएशन को अगर हम एनालाइज करें तो मामला और गेम जो है वो फंसी हुई है। क्योंकि आप ये देखें कि जिनाह हाउस हमला केस में सनम जावेद और 3 खवातीन कल शाम को जेल से रिहा हुई, लेकिन जेल से रिहा होने पर उन्हें दोबारा गिरफ्तार कर लिया गया। अदालत ने सनम जावेद और दीगर को जमानत पर रिहाई का हुक्म दिया था। इन खवातीन को जिनाह हाउस हमला केस पे जमानत पर कोट लखपत जेल जो है उससे वो रिहाई मिली थी और उसके बाद इन्हें दोबारा से गिरफ्तार कर लिया गया। और अब यूँ लग रहा है कि इन्हें रिहाई नहीं मिलेगी और ये मामला जो है ये मुकम्मल तौर पे वो ये एक एक्शन रिप्ले, इस मुकदमे में भी छूट जाएंगी तो और मुकदमे उनका इंतज़ार कर रहे होंगे। सो इस सब के अंदर ज़ाहिरी बात है लेट्स सी कि ये मामला किधर को जाता है। आज मज़ीद चीज़ें वाज़ेह हो जाएंगी। इमरान खान साहब के खिलाफ साइफर केस की समाअत जो है वो आज अटक जेल में होनी है और इसका नोटिफिकेशन भी वजारत कानून की तरफ से जारी कर दिया गया है। खुसूसी अदालत के जज अबुल असनाद जुल्करनैन जो हैं वो अटक जेल जाएंगे। इसके बाद उम्मीद यह है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट जो कि नॉर्मली फैसले महफूज कर लेती है इमरान खान साहब के, और वो फैसले बेशक फिर इर्रेलेवेंट हो जाएं, उस वक्त तक भी नहीं सुनाए जाते। जैसे अटक जेल में समाअत के हवाले से फैसला महफूज है, जज अबुल असनाद जुल्करनैन साहब समाअत कर सकते हैं या नहीं, उस हवाले से फैसला महफूज है। ये सारे फैसले जो हैं ये महफूज हैं या गैर महफूज हैं, चलें ये एक अलग डिबेट है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बहुत से कंसर्न्स हैं। उम्मीद हम ये करते हैं कि इमरान खान साहब की अडियाला जेल मुंतकिली के वो ऑर्डर्स जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस ने दिए वो तहरीरी तौर पर भी जेल हुकाम को मिल जाएं और उसके बाद इमरान खान साहब जो हैं उन्हें मुंतकिल कर दिया जाए अडियाला जेल, जहां पर उन्हें वजीर आजम के शायान शान जो एक वजीर आजम को अब ए और बी और सी क्लास नहीं होती, अब जेल में एक नॉर्मल क्लास है, एक बेटर क्लास है, बेहतर क्लास है। और बेटर क्लास जो है वो इमरान खान साहब उसके एलिजिबल हैं, बहुत क्लियरली एलिजिबल हैं, फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर हैं, पढ़े लिखे शख्स हैं। जाहिर बात है ये चीज़ जो है ये बड़ी अहम है और आज की समाअत जो है वो भी बहुत कुछ वाज़ेह कर देगी कि मामलात जो हैं वो किस डायरेक्शन में जा रहे हैं। अच्छा भाई, दूसरी जानिब नवाज शरीफ साहब जो हैं उनकी गेम भी फंसी हुई है। नवाज शरीफ साहब को अपनी गेम बड़ी क्लियर नज़र आ रही थी, लेकिन नवाज शरीफ साहब की गेम भी फंसी हुई है। ऑल्दो खान साहब का मामला जो है वो भी इस वक्त जाहिर बात है कि यहाँ से कोई भी रुख इख्तियार कर सकता है। लेट्स बी वेरी ऑनेस्ट एंड लेट्स बी वेरी क्लियर हेयर। और जाहिर बात है उम्मीद है, मैं ये नहीं कहूँगा उम्मीद ख़त्म हुई है। कुछ CBMs जो हैं वो मज़ीद किए जाएंगे, लेकिन कुछ CBMs जो हैं कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स वो उस हद तक नहीं देखे जा रहे। शायद वो एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि दूसरी साइड भी रेसिप्रोकेट करे, दूसरी साइड से भी कोई कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स आएँ। और अभी तक मामला वही है कि इमरान खान साहब वतन से बाहर जाने के लिए खुद से माइनस होने के लिए तैयार
نہیں ہے، اور عمران خان جو ہے وہ خطرناک ہوتا جا رہا ہے سسٹم کے لیے، قیدی نمبر 804 ڈراؤنا خواب بنتا جا رہا ہے نظام کے لیے، عوام اس کے ساتھ ہے، عوام اس کی آواز پر لبیک کہتی ہے۔ عمران خان جیل میں ہے یا جیل میں نہیں ہے، دونوں صورتوں میں وہ عمران خان ان کے لیے خطرناک ہے، یہ اس کی ایک تصویر سے ڈرتے ہیں۔ کل پیش کیا جانا تھا نا عدت والے نکاح کیس میں، بھونڈا مضحکہ خیز کیس، لیکن لاتے نہیں لائے، کیوں نہیں لائے جی؟ عمران خان کی ایک تصویر اگر آ جاتی نا تو انہیں ایسے ایسے تھرتھلی مچ جانی تھی اور کانپ اٹھنا تھا۔ اب وہیں دوسری جانب مسلم لیگ نون کے صدر اور سابق وزیر اعظم شہباز شریف صاحب نے نواز شریف کے استقبال کی تیاریوں کے لیے پارٹی رہنماؤں کو 21 اکتوبر سے قبل بیرون ملک سفر نہ کرنے کی ہدایت کر دی، جبکہ پوری آل شریف باہر بیٹھی ہے۔ لندن میں نون لیگ کے اجلاس کے بعد میڈیا سے گفتگو میں شہباز شریف نے کہا کہ پاکستان اپنے وسائل سے 12,000 میگا واٹ پیدا کر کے لوڈ شیڈنگ ہم نے ختم کی تھی، اور اس طرح کی باتیں انہوں نے کی۔ لیکن امپورٹنٹ چیز یہ ہے، انہوں نے کہا کہ نواز شریف ہفتہ 21 اکتوبر کو پاکستان جائیں گے، لہٰذا تمام پارٹی رہنما 21 اکتوبر سے قبل بیرون ملک سفر نہ کریں اور نواز شریف سے ملاقات کے لیے لندن آنے والے پارٹی رہنما بھی پروگرام کینسل کریں اور قائد مسلم لیگ نون کے استقبال کے لیے اپنے حلقوں میں وقت دیں، کیونکہ ظاہری بات ہے عوام نے خود سے تو نکلنا نہیں ہے۔ میں نون لیگ کے ایک بڑے سیزن پولیٹیشین ہیں، ان کی ویڈیو دیکھ رہا تھا، بڑی پیاری بات کی انہوں نے، بڑے دل سے انہوں نے بات کی، اور یہی ہوتا ہے نا لیڈر کے استقبال۔ انہوں نے کہا کہ اس دفعہ سی بساں لے کے جانیاں نے، سارے لوگ کی بساں چلائے جانے نے، اور پرائیویٹ گاڑیوں میں نہیں، کیونکہ پرائیویٹ گاڑیوں والے ہمارے ساتھ ہلکے سے نکلتے ہیں پھر ادھر ادھر ہو جاتے ہیں، کیونکہ میاں صاحب ظاہری بات ہے نا قومی لیڈر ہیں، ایسے ہی بندے گھیر گھور کے آپ تلق پہ لے کے جاتے ہیں، تلق داری پہ، تو یہی ہوتا ہے۔ اچھا، شہباز شریف نے کہا کہ نواز شریف پروگرام کے مطابق پہنچیں گے، ان کا والہانہ استقبال ہوگا، البتہ ایسے معاملات جو ہیں وہ نہیں ہیں۔ اور اس سب کے اندر اس میں میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ ڈویژنل اور ضلعی عہدیداران کو زیادہ سے زیادہ کارکنان گھیر کے لانے کا ٹاسک دے دیا گیا ہے، اور 10 لاکھ کارکنان کی آمد کا ٹارگٹ انہوں نے دے دیا ہوا ہے، اور 10 لاکھ مطلب 1 لاکھ بندہ بھی نواز شریف صاحب اکٹھا کر لیں تو نواز شریف صاحب کو ویسے ہی اعزازی طور پہ تاحیات وزیر اعظم بنا دینا چاہیے، ایسے نہیں ہوتا۔ اور اس میں بہت سی کمیٹیاں بنا دی گئی ہیں، اور مریم نواز نے استقبالیہ کوارڈینیشن کمیٹیز اور اس طرح کی چیز، عوام کا مسئلہ ہے۔ مسئلہ دیکھیں آپ، ایسی 1000 اور کمیٹیاں بنا لیں، مسئلہ عوام کا ہے۔ عوام جو ہے وہ اس کے دل کی ایک ہی پکار قیدی نمبر 804، مطلب اس سے آگے پیچھے عوام 1% اوپر نیچے کچھ سننے کے لیے تیار نہیں ہے، یہ تو پھر 180 ڈگری ایک الگ ڈائریکشن پہ بیٹھے ہیں۔ اچھا، مریم نواز شریف صاحبہ جو ہیں وہ بھی اب نواز شریف صاحب کے حوالے سے کچھ چیزیں کرنے کے لیے ہنگامی دوڑیں لگی ہیں ان کی، اور ان کے میں آپ کو یہ بتا دوں کہ نواز شریف صاحب کے بیٹے جو ہیں حسین نواز، انہوں نے کہا کہ مریم نواز آج شام کو بیسیکلی روانہ ہو جائیں گی پاکستان کے لیے، اور اس وقت یہ دبئی سے انہوں نے آنا ہے، ہو سکتا ہے کہ جس وقت تک آپ یہ ویڈیو دیکھیں 4 روزہ قیام مکمل کر کے مریم نواز شریف صاحبہ جو ہیں وہ واپس آ چکی ہوں، اور انہوں نے حسن نواز کے دفتر میں بھی کچھ ملاقاتیں کی، اور یہ اپنی بیٹی کے ہمراہ لندن کی ایک یونیورسٹی بھی گئی۔ نواز شریف، شہباز شریف، اسحاق ڈار اور مریم نواز کی ملاقاتوں کے متعدد دور بھی ہوئے، اور بہت سی چیزیں ہیں۔ وہیں دوسری جانب ان کی اپنی ایک اور سیاسی جماعت بھی اس وقت پلان ہو رہی ہے، اور آپ یہ شاہد خاقان عباسی صاحب کی سٹیٹمنٹ سے بھی سمجھ جائیے گا، میں نے کچھ دن پہلے بھی آپ کے سامنے رکھا تھا، اس میں کچھ بڑے تجربہ کار سیاستدان ہوں گے، اور اس میں کچھ صحافی اور اس طرح کے لوگوں کی بھی سننے میں آ رہا ہے کہ اس وقت پلان کیا جا رہا ہے۔ اور شاہد خاقان عباسی نے پی ڈی ایم کی سابقہ حکومت پر تنقید کرتے ہوئے کہا کہ اگر جنرل باجوہ آپ کی حکومت میں رکاوٹ تھے تو حکومت چھوڑ دیتے، اس کے بعد بھی آپ کو 8 سے 9 مہینے ملے، آپ کام کر لیتے۔ اس سب کے اندر انہوں نے کہا کہ میں نون لیگ کی سیاست سے مطمئن نہیں ہوں، راستے کا تعین کریں پھر الیکشن میں جائیں، ورنہ الیکشن انتشار کے علاوہ کچھ نہیں دے گا۔ مطلب یہ کہہ رہے ہیں الیکشن میں نہ جائیں، پہلے راستے کا تعین کریں۔ کون کرے گا راستے کا تعین؟ الیکشن ہو، عوامی نمائندے آئیں، عوام کے منتخب کردہ، وہ راستے کا تعین کریں گے۔ اور یہ ری امیجننگ پاکستان، اوبویسلی یہ جس طرح سے ری امیجن آپ کر رہے ہیں یا آپ سے آپ کے ذریعے پاکستان کو ری امیجن کروایا جا رہا ہے، وہ ایک بڑا غور طلب چیز ہے۔ اس سب کے اندر انہوں نے کہا ہے کہ پارٹی عہدیدار نہیں ہوں، کسی مشاورت میں شامل نہیں ہوں، نواز شریف بنے اگر وزیر اعظم تو میں خود کو وزیر نہیں دیکھتا، یعنی نواز شریف صاحب کا بھی وزیر میں نے نہیں بننا، انہوں نے کہہ دیا، اور شہباز شریف صاحب کے تو یہ خود بھی وزیر نہیں بنے۔ اور اس سب کے اندر میں آپ کو یہ بتا دوں جو نواز شریف صاحب کے لیے سب سے بڑا دھچکا ہے، اس سے بڑا دھچکا جناب میاں محمد نواز شریف صاحب کے لیے کوئی نہیں ہوگا، اور اس سے پہلے نگران حکومت یہ سٹیٹمنٹس دیتی رہی ہے کہ نواز شریف صاحب کے ساتھ قانون کے مطابق معاملات کیے جائیں گے۔ فیصل واڈا صاحب طاقتوروں کے بڑے قریب ہیں، انہوں نے کہا کہ نواز شریف اور کدھر جائے گا، جیل ہی جائے گا۔ اب وفاقی وزیر داخلہ سرفراز بگٹی نے کہا ہے کہ ایک ملزم کو جہاز سے گرفتار کرنے کے لیے کوئی بڑی فورس نہیں چاہیے ہوتی، نواز شریف کی گرفتاری کے لیے تیار ہیں، یہ نگران وزیر داخلہ صاحب کہہ رہے ہیں۔ نگران وزیر داخلہ اوبویسلی آپ کو پتہ ہے کہ نگران حکومت کس طرح سے آپریٹ کر رہی ہے، اور اگر نگران حکومت کا کوئی اقدام ہے تو اسے کس کا اقدام اور ان کی بات کو کس کی بات سمجھا
समझा जाए। इन्होंने गुफ्तगू किया है कि एयरपोर्ट हसास जगह है, वहाँ वैसे भी मजमे को हम इजाज़त देंगे ही नहीं। नवाज शरीफ को अदालत से ज़मानत नहीं मिली तो हम ऑब्वियसली गिरफ्तार करेंगे। मेरे ख्याल में नवाज शरीफ खुद भी गिरफ्तार होना ही चाहेंगे क्योंकि उसके अलावा और कोई हल नहीं होगा। इन्होंने कहा कि नवाज शरीफ माजी में भी बेटी के साथ साथ गिरफ्तार हुए थे और इस सब के अंदर इन्होंने कुछ और बातें भी कही और इन्होंने कहा कि ऑब्वियसली इमरान खान साहब के लिए भी इनके वही चीज़ें कहते हैं कि बड़े सगीर का एक ही लीडर है जो गिरफ्तारी से डरता है, तासुब कहीं या कुछ और। सबको पता है कि चेयरमैन पीटीआई गिरफ्तारी से डरते हैं। खैर, निगरान वजीर को ये बातें करना जेब देती है या नहीं, ये अलग कहानी है। इन्होंने इस सब के अंदर और भी बातें कही। रियासत माँ का किरदार अदा करती है, पहली मरतबा बाप का किरदार भी रियासत अदा कर रही है। अब इससे इनकी क्या मुराद है, इससे इनका क्या मतलब है, ये तो यही खुद बता सकते हैं। लेकिन नवाज शरीफ साहब के हवाले से इन्होंने बात कही है कि नवाज शरीफ साहब जो हैं वो जेल ही जाएंगे और उसके अलावा उनके जेल में कोई जहाज से अरेस्ट करने। बाय द वे, मैं 2018 में जब नवाज शरीफ साहब लंदन से मरियम के साथ आ रहे थे तो आई वाज इन दैट प्लेन, मैं उस जहाज़ में था कवर करने के लिए लंदन से लाहौर तक, और नवाज शरीफ साहब की गिरफ्तारी मैंने अपनी आंखों के सामने देखी। और दोबारा वो एक्शन रिप्ले जो है वो हो सकता है और बड़े आराम से मरियम नवाज शरीफ साहब और नवाज शरीफ साहब जो हैं दोनों ने गिरफ्तारी दे दी थी। वहीं हम जब जहाज़ से उतरे तो साथ ही एक छोटा जहाज़ भी लगाया गया था जिससे उन्हें लेके जाना था। तो ये सारी चीज़ें। अच्छा, इस सब के अंदर आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर साहब की एक स्टेटमेंट आई है और कल उनकी एक बड़ी अहम तरीन मुलाकात जो है वो आर्मी चीफ साहब की हुई है और इसमें उन्होंने बेसिकली जो पाकिस्तान की क्रिश्चियन कम्युनिटी है उनके साथ इनकी मुलाकात हुई और बड़ी एक अच्छी स्टेटमेंट आर्मी चीफ ने दी है। और उन्होंने कहा है कि इस्लाम अमन और आशती का मजहब है, इस्लाम में इंतहा पसंदी की कोई जगह नहीं। उन्होंने दो टोक अल्फाज में वाजे किया कि महज़्ज़ब मुआशरे में किसी को कानून हाथ में लेने की इजाज़त नहीं दी जा सकती। स्टेटमेंट को बहुत ज़्यादा शेयर किया जा रहा है और मुझसे भी कुछ लोगों ने पूछा कि इसका क्या मतलब है, लेकिन ऑब्वियसली दिस स्टेटमेंट हैज़ बीन गिवन इन द कॉन्टेक्स्ट ऑफ द अनफॉर्चुनेट इवेंट्स जो कि पाकिस्तान की क्रिश्चियन कम्युनिटी के साथ उनके जो गिरजा घर हैं उन्हें और उनकी कॉलोनीज़ के साथ जो हुआ उस सब के अंदर ये एक अच्छी स्टेटमेंट है। ऑब्वियसली सारे स्टेक होल्डर्स इस मामले में तो एक पेज पे हैं कि कानून को हाथ में लेने की इजाज़त और मजहबी इंतहा पसंदी की कोई जगह नहीं होनी चाहिए माशरे में, लेकिन इस स्टेटमेंट को बड़ा अहमियत की निगाह से भी देखा जा रहा है। अपना बहुत ख्याल रखें। अल्लाह निगहबान। पाकिस्तान।